साहिवाल से आपको बताते चले, साहिवाल क्रिश्चियन कम्युनिटी की पाक फौज से अज़हार यकजहती के लिए फेस्टिवल का इन्हाकाद। साहिवाल की तारीख में पाक फौज के हक में बड़ा इज्तिमा हुआ। साहिवाल डिवीजन की क्रिश्चियन कम्युनिटी ने गॉस्पल बैप्टिस्ट चर्च ऑफ पाकिस्तान बिशप हाउस साहिवाल में पाकिस्तान आर्मी से अज़हार यकजहती और पाक फौज की खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के लिए साहिवाल की तारीख में बड़ा इज्तिमा किया। हज़ारों की तादाद में मसीही बरादरी ने इज्तिमा में शिरकत की। शुरका ने पाकिस्तानी परचम हाथों में उठा रखे थे। इज्तिमा में कौमी तराने भी चलाए गए और पाक फौज की लाजवाल कुर्बानियों का जिक्र करते हुए हक में नारेबाजी की गई। शुरका का कहना था कि हर हाल में क्रिश्चियन कम्युनिटी पाक फौज के साथ खड़ी है। साहिवाल इज्तिमाई तकरीब से पास्टर अनवर फजल, मिसेस निदा अनवर, बशप इब्राहिम अजीम डैनियल ने भी खिताब किया। क्रिश्चियन कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले 10 बेरोज़गार अफराद को रोज़गार के लिए बज़रिया कुरानदाज़ी माली इमदाद भी की गई। आगे बढ़ते हुए आपको बताते चले, बच्चों की खुराक में जालसाजी करने वाले यूनिट पर फूड अथॉरिटी की कार्रवाई। फूड सेफ्टी टीम का सब्जाजार हाउसिंग स्कीम हरुनाबाद में स्नैक्स यूनिट पर छापा। 40 किलो मिस लेबलिंग पापड़, 6 किलो फेक पैकिंग मटेरियल तलब। मालिकान को 25,000 रुपये जुर्माना आयद कर दिया। तफसीलात के मुताबिक फूड सेफ्टी टीम ने सब्जाजार हाउसिंग स्कीम हरुनाबाद में स्नैक्स यूनिट पर छापा मारा, जहां स्नैक्स यूनिट मालिकान पापड़ की जाली पैकिंग कर रहे थे। ऑयल तब्दीली का कोई रिकॉर्ड वाज़ेह न किया गया। पापड़ तलब करके मालिकान को जुर्माना आयद कर दिया गया। इस मौके पर डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी का कहना था कि जालसाजी करने वाले फूड अथॉरिटी से बच नहीं सकते। इनका मजीद कहना था कि किसी भी शिकायत की सूरत में पंजाब फूड अथॉरिटी की हेल्पलाइन नंबर 1223 पर इत्तला करें। साहिवाल से आपको बताते चले, साहिवाल सूबाई सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट डॉक्टर अरशाद अहमद का दौरा साहिवाल शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पस्प प्रोग्राम के तहत जारी कामों का तफसीली मुआयना। तफसीलात के मुताबिक साहिवाल पाकपतन रोड, अलामा इकबाल रोड, हाई स्ट्रीट, माल मंडी चौक और मोहम्मदपुर डिस्पोजल स्टेशन पर जारी काम का जायजा। चीनी कंपनी की तरफ से काम की सुस्त रफ्तारी पर शदीद इजहार नाराजगी। अवामी मुश्किलात को कम करने के लिए तमाम इंतजामी इक़दाम उठाए जाएं। डॉक्टर अरशाद अहमद पस्प मंसूबों की मुसलसल मॉनिटरिंग पर कमिश्नर साहिवाल शुएब इकबाल सैयद का शुक्रिया अदा किया। मंसूबों में हाल रुकावटों को रोजाना की बुनियाद पर दूर किया जा रहा है। टाइमलाइन के मुताबिक प्रोजेक्ट्स की तकमील को यकीनी बनाया जाए। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट। साहिवाल से आपको बताते चले, थाना डेरा रहीम की हदूद में फायरिंग नवाही गांव 110 नोएल में बलोच ग्रुप ने की। फायरिंग से जोया बरादरी का 7 नामी नौजवान कत्ल, 3 राहगीर जख्मी। मकतूल सेकेंड ईयर का तालिब इल्म था जिसको नाहक कत्ल कर दिया गया। वर्सा फायरिंग से इलाके में शदीद खौफ और हरास की फजा कायम। रेस्क्यू 1112 को मौका पर ना पहुंच सकी। मकतूल और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल किया। थाना डेरा पुलिस भी अपनी साबका रवायात को बरकरार रखते हुए मौका पर ना पहुंच सकी। मुलजिम मौका से फरार। पुलिस का मुलजिम को गिरफ्तार करने के लिए छापे। पुलिस ने अभी तक कोई मुलजिम गिरफ्तार नहीं हुआ। वर्सा का DPO साहिवाल मुलजिमान को फौरी गिरफ्तार करने का मुतालबा। सराय आलमगीर से आपको बताते चले, हमारे नुमाइंदे नौजवान सहाफ़ी चौधरी शाहद अफजल से सराय आलमगीर के नवाही गांव बावली खुर्द की मुमताज़ सियासी और समाजी शख्सियात मलक काशफ सतार, मलक अली रजा आवान के वालिद मोहतरम और मलक शफकत, मलक इकराम नंबरदार, मलक खालिद मेहर, डॉक्टर मलक शहजाद, मलक खुरम नंबरदार, मलक आफ्ताब के भाई और मलक उमर नंबरदार, मलक सकलैन, मलक हुसनैन के मामू जान, मलक अब्दुल सतार मरहूम की रूह के एहसाल सवाब के लिए पहली सालाना बरसी नवाही गाँव बावली खुर्द में मुनक्किद हुई। पहली सालाना बरसी की महफिल में साबक MNA मलक जमील आवान, उम्मीदवार सूबाई असम्बली राजा असलम खान, अमजद बेग चौधरी, इस्माइल साई, इरफान रफी, साबक कौंसलर राजा नाज़म, साबक कौंसलर चौधरी जहीर गुज्जर बावली, चौधरी यासर नज़ीर गुज्जर बावली, राजा नवीद करियाला, चौधरी जहीर गुज्जर बावली, मलक इशफाक, राजा आतफ करियाला, राजा तनवीर आफ्ताब, साबक उम्मीदवार चेयरमैन चौधरी तनवीर बाबा जमीर जब, राजा वसीम, मलक सज्जाद, मलक मजहर,
ملک طارق، ملک اسد، ملک ظہیر، ملک وسیم، ملک فیصل چودھری، بلال گجر، ملک امجد، ملک مظہر، راجہ منصور کبیر، ملک میرا بخش کے علاوہ ممتاز سیاسی اور سماجی مذہبی کاروباری شخصیات سمیت معززین علاقہ نے ہزاروں کی تعداد میں پہلی سالانہ برسی کی محفل میں شرکت کی۔ سرائے عالمگیر سے آپ کو بتاتے چلیں ہمارے نمائندے نوجوان صحافی چودھری شاہد افضل کی رپورٹ کے مطابق سرائے عالمگیر کے نواحی گاؤں تھون کی ممتاز سیاسی اور سماجی شخصیات چیئرمین گوسیا گروپ حافظ راجہ عمران کے درینہ دوست اور محمد صدیق کے صاحبزادے CEO گوسیا اسٹیٹ محمد شعیب آف تھون کی عظیم الشان دعوت ولیمہ کی تقریب نواحی گاؤں تھون میں منعقد ہوئی۔ عظیم الشان دعوت ولیمہ کی تقریب میں سابق MNA ملک جمیل آوان، راجہ محمدی آف بجلی گڑھ، سابق چیئرمین چودھری فاروق علی بھٹی، چودھری مسعود عاشق، راجہ واجد منڈی بھلوال، چودھری ثقلین مختار، حاجی چودھری ریاض، نمبردار راجہ ادریس، مرزا ریاست بیگ، سابق کونسلر چودھری ناظم، راجہ وسیم شوکت کے علاوہ ممتاز سیاسی اور سماجی مذہبی کاروباری شخصیات سمیت معززین علاقہ نے ہزاروں کی تعداد میں CEO گوسیا اسٹیٹ محمد شعیب کی عظیم الشان دعوت ولیمہ کی تقریب میں شرکت کی۔ شاہپور جہانیہ سے آپ کو بتاتے چلے اسد بگیو کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ ضلع شہید بینظیر آباد کی جانب سے لیڈیز ونگ کو فعال کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی مرکزی رہنما فریال تارپور کے حکم پر لیڈیز ونگ کی ضلعی قیادت شاہپور جہانیہ کے نواحی گاؤں دی پھلیل پہنچ گئی۔ اس موقع پر گاؤں دی پھلیل کی خواتین نے آنے والے مہمانوں کا استقبال کیا، جس میں لیڈیز ونگ ضلع شہید بینظیر آباد کی صدر مہر النساء میمن، ڈسٹرکٹ جنرل سیکریٹری اسرا بلوچ، ڈسٹرکٹ وائس پریزیڈنٹ نذیرہ خاص کھیلی، پیپلز پارٹی ورکر کلمہ راجپوت بھی موجود تھی۔ اس موقع پر لیڈیز ونگ ضلع شہید بینظیر آباد کی قیادت نے خواتین سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم محترمہ فریال تارپور کے حکم پر ضلع شہید بینظیر آباد کے تمام تحصیل اور یونین کونسل کی سطح پر پاکستان پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ کو فعال بنانے کے لیے نکلی ہیں، تاکہ تحصیل دولت پور، قاضی احمد، تحصیل سکرنڈ، تحصیل دوڑ اور تحصیل نواب شاہ سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں نئی باڈی تشکیل دے کر پڑھی لکھی نوجوان لڑکیوں کو آگے لایا جائے، تاکہ پاکستان پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ کا پیغام گھر گھر پہنچ سکے۔